अस्सलाम वालेकुम। 7 RY कैसे में यास्मीन खान और आज है 26 मई 2026। तो नाज़रीन, इंटरनेशनल न्यूज़ को शुरू कर रहे हैं जिसमें के अपडेट्स ये हैं कि ट्रम्प और नतन्याहू यानी कि इसराइल के वजीर आजम नतन्याहू में ईरान डील पर शदीद इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं। अब ट्रम्प ने मुआहदे की बात की, उधर से नतन्याहू ने सख्त अपनी नाराजगी का इजहार किया। उधर ईरान ने भी यूरेनियम का प्रोग्राम खत्म करने की खबरों को रिफ्यूज कर दिया है। अब इसके बाद ईरान ने अमरीकी दावे मुस्तरद तो कर दिए, मुज़ाकरात पर सवालात भी खड़े हो गए। अब इसराइल का सख्त मौक़िफ़ आया है कि लबनान और ईरान पर कार्रवाई के इशारे, यानी कि इसराइल ने कहा है कि वो अपने सिक्योरिटी पॉलिसी पर कोई नरमी नहीं करेगा। इसराइल ने अपने दिफा के लिए किसी भी वक्त कोई भी एक्शन ले सकता है। अब आप नए हरमस के बारे में बताऊं कि ईरान का दो टोक मौक़िफ़ आया कि पीछे हटने के लिए हम तैयार नहीं हैं। अब ट्रम्प ने भारत को बचाने के लिए मार्को रूबियो को भेजा। अब इसकी थोड़ी सी मैं अब डिटेल बताऊं कि भारत को क्या हुआ, यानी कि इंडिया को। अब इस सूरत हाल में नरेंद्र मोदी से मुलाकात हुई है मार्को रूबियो की, और भारत को तेल ना मिलने की असल वजह हुई, यानी कि रशिया और ईरान से इसको भारत को तेल नहीं मिल रहा। इसकी वजह से इंडिया जो है वो इस वक्त सख्त मुश्किल में पड़ गया है, यानी कि इंडिया के गैर मुल्की ज़राए मुबादला ज़खायर तेजी से कम होते जा रहे हैं और उसके रुपए की जो कदर है वो भी 150 से 200 तक पहुंचने का उन्होंने खदशा जाहिर किया है। और नरेंद्र मोदी ने अपनी कौम से अपील की है कि ना सोना खरीदें, गैर मुल्की सफर ना करें और तेल का इस्तेमाल कम से कम करें। अमेरिका को सबसे बड़ा इस वक्त डर ये है कि अगर इंडिया डॉलर को छोड़कर कहीं यौन की तरफ ना चला जाए, यौन चाइनीज करेंसी है, और जैसे कि चीन के साथ ना मिल जाए। अब ये ट्रम्प को सबसे ज्यादा खतरा पड़ा हुआ है। भारत ने अमेरिका को वाजिया पैगाम दिया है कि हमारा यानी कि अमेरिका को डर है कि कहीं भारत ब्रिक्स और चाइना से ना मिल जाए। अब वो उनके साथ अगर मिल जाता है तो अमेरिका को ये डर है कि इस तरह चाइना की ताकत और मजबूत हो जाएगी। अब अमेरिका भारत को खोने के लिए किसी भी सूरत तैयार नहीं है, यानी कि इंडिया का डॉलर छोड़ने का खतरा। भारत ने अमेरिका को वाजिया पैगाम दिया है कि तेल की कीमतें दुगनी हो चुकी हैं और जराए मुबादला के जराए खत्म होते जा रहे हैं, और अगर डॉलर के साथ हम चलते रहे, यानी कि इंडिया अगर डॉलर के साथ चलता रहा तो मईशत और गिर जाएगी। और अमेरिका को यही खतरा है कि अगर भारत डॉलर छोड़ दे तो दूसरी करेंसी की तरफ चला गया तो चाइना और मजबूत हो जाएगा। इसलिए अमेरिका ने मार्को रूबियो को इंडिया में भिजवाया है। और नाज़रीन, इसके बाद ये भी कहा जा रहा है कि ये मुलाकात भारत को मनाने के लिए है कि एक बड़ी कोशिश की गई है अमेरिका की तरफ से। अब ईरान के साथ जंग बंदी, अब अमेरिका ने कहा है कि मुआहदे का फौरी इम्कान नहीं है, कई रोज और लग सकते हैं। पहले आपको बताया था कि उन्होंने कहा था 2-3 दिन है, फिर उसके बाद 24 आवर्स का भी टाइम दिया। अब अमेरिका ने जो कि बयान दिया उसके मुताबिक बता रहे हैं कि ईरान के साथ जंग बंदी के मुआहदे के लिए कई रोज लग सकते हैं। फिर उसके बाद व्हाइट हाउस में ओहदेदारान के मुताबिक जो कि इनकी अभी कई रोज और भी लग सकते हैं, यानी कि व्हाइट हाउस में ओहदेदारान ने भी ये बयान दिया है कि अभी और कई रोज लग सकते हैं। अब ईरानी अमेरिका का मुमकिन मुआहदा, इस सिलसिले में बताऊं कि वहां के ईरान के मसूद पज़ेश्कियान ने हतमी फैसला सुप्रीम लीडर उनके जो के हैं मुश्तबा साहब, उनकी मंजूरी से उन्होंने कहा कि मशरूत है, कि उनकी बगैर मंजूरी के कुछ नहीं हो सकता। लेकिन अमेरिका समझता है कि ईरान ने मुआहदे की मंजूरी दे दी है, लेकिन ईरान ने सुप्रीम लीडर की मंजूरी के बगैर इसे कहा है कि मुमकिन नहीं। ईरान के तमाम फैसले जो है वो सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई साहब की मंजूरी से होते हैं, और अगर नाकाबंदी खत्म ना की गई तो अब नए हरमस को 3 दिन के अंदर जंग से पहले की सतह पर नामजद किया जाएगा, यानी कि 30 डेज का टाइम दिया गया है आप नए हरमस के लिए, और इससे पहले कोई तब्दीली नहीं होगी। जबकि जोहरी मुज़ाकरात के सिलसिले में 60 डेज की मुद्दत रखी गई है। अब इधर से इसराइल किसी भी खतरे के खिलाफ कार्रवाई के लिए आजाद है। नतन्याहू का ट्रम्प को ये पैगाम आया है, यानी कि नतन्याहू के
ارادے لگ رہے ہیں کہ اگر امریکہ نے حملہ نہ کیا تو اسرائیل خود جو ہے وہ ایران پر حملہ کر دے گا. اب ہتھیاروں سے کسی صورت دستبردار نہیں ہوں گے. سربراہ حزب اللہ نے بھی یہ جواب دیا ہے ایران کے. اب ایک خبر ناظرین یہ بھی ہے کہ امریکہ نے اس میں کیا پالیسی رکھی ہے کہ آپ سنیے غور سے، کہ امریکہ نے کہا ہے کہ اگر ایران کے درمیان مجوزہ معاہدے کے اہم نکات سامنے آ گئے ہیں، اب امریکہ کہتا ہے کہ ایک معاہدہ کیا جائے گا اور اس میں 60 ڈیز کی مدت رکھی گئی ہے، لیکن اس میں بغیر ٹول ٹیکس کے آبنائے ہرمز کو بحری آمد و رفت کے لیے کھولا جائے گا اور جوہری پروگرام کو محدود کرنے سے مذاکرات کو جاری رکھا جائے گا. دوسری طرف ایران کہتا ہے کہ یہ جو ان کو دنیا کو یقین دلانے کے لیے تیار ہیں کہ ایران جوہری ہتھیار نہیں رکھتا. ایران نے یہ بیان دیا ہے ایرانی صدر. لیکن آپ کو میں مین خبر جو بتا رہی تھی وہ یہ ہے کہ اصل مین نیوز یہ ہے کہ مسلم رہنما ایران جنگ خاتمے کے بعد اسرائیل کے ساتھ امن معاہدے دستخط کریں. یہ آپ کو میں پھر سمجھا دیتی ہوں بات کو، کہ ٹرمپ نے کہا ہے کہ جتنے بھی مسلم رہنما اس میں شامل ہوئے ہیں، اب ایران جنگ کے خاتمے کرنے کے لیے جو کہ معاہدہ ہونا ہے اس میں اسرائیل کے ساتھ اس معاہدے پر دستخط کرے، یعنی کہ سائن کرے. امریکی صدر نے کہا ہے، یعنی کہ ایک کانفرنس کال کی گئی ہے جو کہ ابھی سیٹرڈے گزرا. اس کو ٹرمپ نے بات کی ہے اس سلسلے میں مسلم ممالک کے ساتھ کہ آپ لوگ سب جو کہ اس میں شامل ہیں، ایون کہ پاکستان بھی، کہ اس پر دستخط کریں کہ یہ اب معاہدہ جو ہوگا اور جنگ نہیں ہوگی. تو ناظرین یہ صورتحال آپ کو بتائی گئی ہے. اب اس کے بعد ہم تھوڑا سا ڈومیسٹک نیوز میں آ رہے ہیں. ڈومیسٹک نیوز میں تو پاکستان میں جو کہ پنجاب حکومت ہے وہ اتنا شاندار کام کر رہی ہے کہ آپ کا بھی سن کے اور دیکھ کے دل خوش ہو جائے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ پاکستان کی جو کہ پنجاب حکومت اس وقت فیک وزیر اعلیٰ بیٹھی مریم صفدر صاحبہ، انہوں نے خود دعویٰ کیا ہے کہ میں نے انگلش لٹریچر میں ماسٹرز کیا ہے. تو ناظرین یہ تو اچھی خاصی ایجوکیشن ہے، وہ بھی لٹریچر میں. اب ناظرین پنجاب حکومت ٹیچرز کو وہ ٹریننگ دے رہی ہیں، یعنی کہ امریکہ کیونکہ وزیر اعلیٰ نے خود انگلش لٹریچر میں ماسٹر کیا ہے، اس لیے ان کو ٹیچرز کو کیسی ٹریننگ دی جا رہی ہے، اور ٹیچرز ٹرینڈ ہوں گے تو آگے سے بچے بھی ایجوکیشن حاصل کر سکیں گے. یہ آپ کلپ دیکھیے. تو ناظرین آپ نے یہ کلپ دیکھا ہے کہ پنجاب میں جو ہے وہ ٹیچرز کو ایجوکیشن کی کتنی اچھی ٹریننگ مل رہی ہے. اب اس کے بعد مریم صفدر نے جو کہ پاکستان میں یعنی کہ پنجاب میں اسپیشلی جہاں تک ان کی حکومت ہے، حکومت تو ویسے ان کی سارے پاکستان میں ہی ہے سوائے کے پی کے علاوہ، اور آرمی پہ تو ان کی ویسے ہی بہت بڑی کمانڈ ہے جو کہ آرمی خود محتاج ہو گئی ہے اس وقت ان کی. تو ناظرین یہ ہندو مذہب کے بارے میں یعنی کہ اوریا مقبول صاحب کیا کہنا چاہ رہے ہیں، انہوں نے کیا کیا انکشافات کیے ہیں، اور اسپیشلی ان کی جو بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ان کی بیک گراؤنڈ جو ہے وہ ان کے کہیں دادا صاحب بھی بعد میں کنورٹ ہوئے تھے، ہندو تھے، اور ان کے بھی آگے سے فادر جو کہ پہلے فادر تھے، دادا کے بھی پردادا گرینڈ فادر. ناظرین تو یہ اب پنجاب میں جو کچھ جگہیں ہیں، ساری پلیسز ہیں، ان کے نام چینج کر کے ہندو پہ رکھ رہی ہیں. یہ آپ پہلے کلپ دیکھیں اور آپ کو خود پتا چلے گا کہ وہ کیا کیا نام جو ہیں وہ چینج کر رہی ہیں. مریم نواز نے دوبارہ سے لاہور کے علاقوں اور گلیوں کے نام جو ہیں وہ تبدیل کر کے ہندوؤں اور سکھوں کے جو پرانے نام تھے وہ دوبارہ ریسٹور کرنا شروع کر دیے ہیں. اوریا مقبول جان کے مطابق مریم نواز جو ہیں وہ کیسے سنت کے خلاف کام کر رہی ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ کیا کرتے تھے، کیا نام رکھتے تھے، مریم نواز یہ حرکتیں کیوں کر رہی ہیں، اس پر دوستو بات کرتے ہیں. بہت سے نام دوستو مریم نواز نے جو کہ
मुस्लिम नाम थे। लाहौर जाहिर सी बात है पाकिस्तान में है और बहुत कम हिंदू अब यहाँ पर रह गए हैं, लेकिन मरियम नवाज ने वो पुराने नाम जो हैं हिंदुओं के वो दोबारा से रिस्टोर करना शुरू कर दिए हैं। जैसे कि आप कह लें कि रहमान गली जो है उसको अब लाहौर में जो है वो अब राम गली कहकर बुलाया जाएगा, यानी कि अब पाकिस्तानी जो है वो राम का नाम लेंगे। जब भी उस गली का बताना है तो हमें राम कहना पड़ेगा। अंदाजा दोस्तों आप लगाएं मरियम नवाज ये क्या काम कर रही हैं। सारे नाम दोस्तों आपके साथ शेयर करते हैं। इसके बाद उरिया मकबूल जान ने कैसे तनकीद का निशाना बनाया है मरियम नवाज को। सबसे पहले दोस्तों उन्होंने नाम चेंज किया है इस्लामपुरा का, कृष्ण नगर से जो है वो चेंज कर दिया है, अब इसको कृष्ण नगर कहकर बुलाया जाएगा। फिर एक नाम है बाबरी मस्जिद चौक, यानी कि बाबरी मस्जिद जो है उसके नाम पर एक चौक का नाम रखा गया है, लेकिन अब इस चौक को जैन मंदिर चौक कहकर बुलाया जाएगा। अंदाजा दोस्तों आप लगाएं कि क्या हमने हिंदुओं के जो मजाहिब हैं, जो उनके मंदिर हैं, हमने उनके नाम याद रखने हैं, या जो हमारी मस्जिद है बाबरी मस्जिद जिसको हिंदुओं ने शहीद कर दिया हमने उसका नाम याद रखना है। फिर रहमान गली, राम गली जो है वो नाम रखा है। फिर सुन्नत नगर है एक इलाका, उसको अब शांत नगर कहकर बुलाया जाएगा। इसके अलावा मुस्तफाबाद है, इसको अब धर्मपुरा कहकर बुलाया जाएगा। ये भी जो है नाम अब दोबारा हिंदू नाम जो है वो बदल दिया गया है। इसके अलावा मौलाना जफर अली खान चौक है, इसको अब लक्ष्मी चौक कहकर बुलाया जाएगा। हमीद नियाजी रोड जो है इसको टेम्पल स्ट्रीट कहकर बुलाया जाएगा। बागे जिना जो है इसको लॉरेंस गार्डन्स कहकर बुलाया जाएगा। इसके अलावा फातिमा जिना रोड को क्वींस रोड कहकर बुलाया जाएगा, यानी कि जो तो नाज़रीन आपने ये क्लिप देखा है कि सारी जगहों के वो नाम चेंज कर रही हैं। होने मुस्लिम कंट्री में मुसलमानों के नाम होने चाहिए जो कि हैं, अब उनको हिंदुओं में कन्वर्ट कर रही हैं। जो अंदर हो नाज़रीन वो बाहर आ ही जाता है। अब इस सिलसिले में एक और भी आपको मैं क्लिप दिखाने लगी हूँ कि लोग इस कदर महंगाई से और हालात की वजह से इस कदर अपसेट हो चुके हैं नाज़रीन। तकरीबन पाकिस्तान के 80% लोग जो हैं वो गरीब और मिडिल क्लास तबका है, और नाज़रीन उनसे अपने दिन रात का जो कि सिर्फ रोटी खाना ही एक उनकी मजबूरी है क्योंकि जिंदा रहने के लिए, वो उसको नहीं पूरा कर पा रहे और किस तरह अपने इन लोगों को वो बद्दुआएं दे रहे हैं। आप ये क्लिप खुद देखिए। अपने घर बनाई जा रहे 25-30 हजार रुपए का रोजाना मेकअप कर सकती, एक गरीबों का कुछ नहीं कर सकती। एक गरीब जगह जगह पे मरते पे इन्हें तो इंसानियत खत्म होगी है। वो तो कहने लगे मैं बहुत कुछ कर रही हूं, मोने सिर पे रही है अपना घर पालते पे कंजर मैकअप करता पे और लीबिया बनता पे इन्हें अपने घर पालते पे। अल्लाह ताला भी इन्हें उससे केयर पावे, कोई अच्छा बंदा आवे। वो कहने मैं पंजाब दी मां पंजाब दी दुश्मन है, एक केयर पैनल है। अल्लाह करे झोली उठे दोवा ते दिया, अल्लाह इन्हां दा बेड़ा करे। ये सारे सियासतदानां दा असि बहुत तंग आई है, किते मजदूरी देंगे 30 हजार दे बिल सू गैस ते बिजली के बिल टैक्स वगैरह कौन देसी मार दो सारे मार दो, आप अपनी साथ बना लो। ऐसे कंजर खानदान दे बिल्कुल कारोबार ठप करते इन्होंने हमारा सारा कुछ नहीं कर रहे और जितो कर रहे नहीं करते भी नहीं। देखो ना गरीब चेहरे देखो नजर नहीं आ रहे, चेहरे में कोई उदासी है ना, कुछ चमक है चेहरे में, उन्हें तो सूरज बॉर्डर देखो, उन्हें तो चेहरे में रूप देखो, और नजर नहीं आ रहा। कोई इंसानियत खत्म हो गई है, टक्के का कारोबार नहीं है। वो अच्छा भी मशरफ अच्छा भी सस्ता का काम दिला 65 रुपए का तोड़ा भी आते था 20 रुपए का। अब तोड़ा जरा 2800 रुपए का एक पासे शहबाज शरीफ वजीर आजम, चचा वजीर आजम चोर जमाने के बनासी ठगन 420 471 460 जन होते होना चाहिए। ठीक है ना जी, ये मुल्क भी नहीं है। जुलूस के ऊपर मुकम्मल पाबंदी है, खाली निकालेंगे। पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद ही वही है, उसको बिल्कुल आना चाहिए। उसके साथ सरासर ज्यादती हो रही है, मैंडेट भी उसको चोरी किया गया। अवाम ने, अब मैं समझता हूँ कि जिस 8 फरवरी को अवाम ने जिस तरह उसको मुंतखब किया था, अगर पॉपुलरिटी 60-70% थी, अब 100% इसी के साथ है वहाँ। और पाकिस्तान को ठीक बेहतर वही कर सकता है।
وہ تو قید ہے، تو نکلے گا۔ پونے دو نکلے گا۔ دیکھیں نا، اصل ہوتی ہے جمہوریت، اور جمہوریت کیا ہے؟ عوام، اور عوام ہے عمران خان کے ساتھ، اچھا تو عوام کی طاقت کا سر چشمہ عوام ہے، اور انشاءاللہ نکلے گا وہ، انشاءاللہ نکلے گا، ضرور نکلے گا انشاءاللہ۔ اپنی شرطوں پہ نکلے گا۔ اپنی شرطوں پہ نکلنا ہوتا تو کب کا نکل چکا ہوتا، اور یہ انشاءاللہ مافیا اب بھی مانگ رہے ہیں، اور یہ خود اس کو نکال کے باہر لائیں گے انشاءاللہ۔ وہ ڈیل کر کے آئے گا یا منوا کے آئے گا؟ وہ مت کا بچہ ہے یار، وہ ڈیل کیسے کرے گا؟ وہ 100 سال میں بھی ڈیل نہیں کرے گا کبھی بھی، وہ اپنے طاقت سے باہر آئے گا، اپنی طاقت سے باہر آئے گا؟ بالکل آئے گا، وہ عوام کی طاقت سے وہ باہر آئے گا۔ اگر اس نے ڈیل کیا ہو تو وہ ابھی تک کیوں جیل میں ہے؟ وہ تو اگر ابھی بھی بولے تو وہ 10 سیکنڈ میں باہر نکل جائیں گے، اس کے 2 دن ضمانت میں لگیں گے، کنفرم وہ باہر آ جائیں گے اگر اس نے ڈیل کیا۔ وہ کبھی ڈیل کریں گے ہی نہیں، اچھا نہیں کرے گا؟ دس از مائی 100% شیور۔ ہم ڈیل نہیں کرے گا، نہیں کرے گا، 100% چور ہے۔ کبھی بھی نہیں کرے گا، چور نہیں ہے، شیور ہے، دس از مائی شیور۔ اچھا عمران خان کبھی بھی ڈیل نہیں کریں گے 100 سال میں بھی۔ وہ پہلے اگر وہ ڈیل کرتے تھے پھر وہ اتنا مصیبت کیوں ڈالتا تھا؟ ٹھیک ہے، وہ باہر آئے گا 100% میں آئے گا انشاءاللہ۔ آپ کے ساتھ اور مہنگائی کیسے آپ تو ناظرین، یہ آپ نے دیکھا ہے کلپ، وہ اس حکومت کو کس طرح تنگ ہیں اور کتنی بددعائیں دے رہے ہیں۔ مجھے خود اپنے آپ سے بتانے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، آپ کو میں کلپ اس لیے دکھا دیتی ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ عوام کی وہاں پر کیا حالت ہے۔ اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ عمران خان صاحب کو آج عید بھی آنے کو آ گئی ہے، تو ناظرین ان کو جو ہے خام خواہ کے اندر بند کیا ہوا ہے، اور ان کو کسی سے ملنے کی اجازت نہیں ہے، اور لیکن اللہ پاک ان کو کیسے کیسے سرخرو کر رہا ہے۔ اور عوام کی رائے آپ ان کے بارے میں سنیں کہ عوام کیا ان کے بارے میں کہہ رہی ہے۔ پاکستان عمران خان کے لیے دعا کرنا یار، ضرور کریں گے سر، ہمیں کیا کریں، وہ ہماری جان دی ہے، وہ دنیا کا نقشہ بدل ہے، اور جب وہ آئے گا تو دنیا کا نقشہ بدل ہے۔ اور یار تم لوگ کو جو ہے عمران خان کے لیے ہم مرضی سے یار دعا کریں گے، میں بہت پیار کرتا ہوں۔ پاکستان عمران خان کے لیے دعا کرنا یار، ضرور کریں گے سر، ہمیں کیا کریں، وہ ہماری جان دی ہے، وہ دنیا کا نقشہ بدل ہے، اور جب تو ناظرین، آپ نے یہ بھی کلپ دیکھا ہے کہ ان لوگوں نے چاہے زبردستی عمران خان صاحب کو بند کیا ہوا ہے، لیکن میں پھر ہر دفعہ کہہ دیتی ہوں کہ عمران خان صاحب کو پاکستان بزدل قوم کی وجہ سے بند ہے۔ اگر قوم میں جرت ہو تو 2 3 4 لاکھ بندہ نکلے، کروڑ بھی نہ نکلے، اتنا بھی نکلے تو اپنے لیڈر کو جو ہے وہ باہر لا سکتے ہیں، لیکن یہ ان کی بزدلی اور کچھ بھی نہیں ہے۔ تو ناظرین، میرا چینل جی 7RYK، میں آپ کو ہر دفعہ کہتی سبسکرائب کر رہے ہیں، لیکن اب میں یہ نہیں کہوں گی کیونکہ آپ لوگ واقعی ڈیلی سبسکرائب کر رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا جو سبسکرائب کر رہے ہیں، اور آگے بھی کیجیے۔ تھینک یو ویری مچ، خدا حافظ۔